वसल्लम के राजदार साहबा में से एक है। राज की बातें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ शेयर किया करते हैं। ये वही साहबी हैं जो जंगे ओहद में ऐसे शहीद हुए कि उनकी शहादत की उंगली के अलावा उनके जिस्म का कोई हिस्सा ही नहीं मिला, कोई हिस्सा नहीं मिला, सिर्फ शहादत की एक उंगली उनकी कटी हुई मिली, जिससे उनकी बहन ने देख करके पहचाना कि ये मेरा भाई अनस है। वो साहबी की बात कर रहा हूं। जवानी का आलम है, और जवानी लोग तो समझते हैं अंगारे का नाम है, अंदर ख्वाहिशात का एक तूफान होता है, अलग अलग सबकी जवानियां होती हैं, लेकिन वो सहाबी रसूल जिससे बेपनाह मोहब्बत करते थे, इश्क करते थे, उनसे शादी भी कर लिया, निकाह कर लिया, बीवी से बेहद मोहब्बत करते थे, जायज मोहब्बत है, शादी भी कर लिया, और बीवी से बहुत लगाव था, जिसको कहते हैं इश्क के दर्जे की मोहब्बत है। तो बीवी है और बहुत ज्यादा मोहब्बत करते हैं, और वो भी मोहब्बत करती। एक दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अनस बिन नुज़ैर के घर तशरीफ लाए। जब बैठे थे वो हजरत अनस के साथ, मक्का का एक कासिद आया एक खत लेकर के हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास। मक्का के हालात बताते हुए कासिद ने खत दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अनस बिन नुज़ैर से कहा, पढ़ो खत में क्या है, सुनाओ। अनस बिन नुज़ैर ने पढ़ करके सुनाया। उसमें मक्का वाले जंगों की जो तैयारियां कर रहे हैं उसके सारे मामलात लिखे हुए थे कि मक्का वाले मदीने के ऊपर अटैक करना चाहते, हमला करना चाहते, और ये सारे हालात उस खत में राज के तौर पर थे। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंद करो अनस, ये तेरे और मेरे बीच में राज है, किसी को पता नहीं चलना चाहिए, इसको संभाल के रखो। हजरत अनस ने कहा, जैसा हुक्म सरकार का। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम घर से निकल करके बाहर तशरीफ ले गए। अभी बाहर गए थे कि अनस बिन नुज़ैर की बीवी अंदर से आई, जिससे बेहद मोहब्बत करते थे आप, बहुत इश्क करते थे। आई, कहा, अनस, हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए थे, कुछ राज की बातें हो रही थी, मुझे भी तो बताओ क्या बात हुई। अनस बिन नुज़ैर ने कहा, तेरी मोहब्बत, तेरा इश्क अपनी जगह पर, वो मेरे और नबी पाक के दरमियान की बात है, वो नहीं बताया जा सकता। कितना भी इश्क हो, कितनी भी मोहब्बत हो, तो बीवी है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और मेरे बीच जो मामलात हैं उसको मैं नहीं बता सकता। बीवी ने कहा, क्या मुझ पर एतबार नहीं करते? कहा, पूरा एतबार है, यकीन भी है, लेकिन हुजूर पाक के हुक्म से बढ़कर मेरे लिए कायनात में कोई चीज ही नहीं। बीवी ने हंस करके क्या कहा, चलो नहीं बताते कोई बात नहीं, मैंने सुन लिया है, दीवार के पीछे से सुन लिया है मैंने, क्या बात हुई है। कहा, क्या बात हुई? कहा, वही तो मक्का वाले जंगों की तैयारियां कर रहे हैं, वो खत में ये चीज आई है। अनस बिन नुज़ैर ने जैसे ही अपनी बीवी से ये जुमला सुना, सीधे जाकर गर्दन पकड़ ली, गर्दन पकड़ ली, और गर्दन पकड़ करके सीधे बाहर लेकर के आए। कहा, उस वक्त तक तेरी गर्दन से हाथ नहीं हटाऊंगा जब तक नबी पाक का हुक्म नहीं आता। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास लेकर के आए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा, अनस क्या हुआ, किस बात के लिए लेकर के आए? कहा, आका, मैं मुजरिम न ठहराया जाऊं, आपने फरमाया था राज की बात है, मैं हिफाजत कर रहा था, मैंने किसी को नहीं कहा, लेकिन दीवार पीछे से मेरी बीवी ने सुन लिया, और जब मुझे खबर हो गई कि इसने सुना है, मैं इसकी गर्दन पकड़ लिया हूं। अगर सरकार का हुक्म हो तो मैं यहां खत्म कर दूं ये सारा मामला, ताकि मैं कल जुर्म में न पकड़ा जाऊं कि नबी पाक के राज को इफ्शा करने वाला अनस है, अपनी बीवी की मोहब्बत के चक्कर में अपने नबी पाक की मोहब्बत को दांव पे लगा दिया, ये बात ना है, इसलिए गर्दन पकड़ करके लाया हूं। हुजूर ने फरमाया, हाथ हटाओ, जितना तुम मुझसे मोहब्बत करते हो वो भी मुझसे मोहब्बत करती है, जैसे तुम राजदार हो वैसे वो भी राजदार है, वो सहाबिया है। हाथ हटा दिया और अपनी बीवी से मुस्कुरा करके कहा, जब बात आ जाए रसूलुल्लाह की तो फिर गर्दन किसी की नहीं होती, फिर किसी की अहमियत नहीं होती। ये मेयार याद रखो हमेशा, दुनिया का इश्क, दुनिया की मोहब्बत एक जगह पर, जहां हुजूर की बात आ जाए तो फिर किसी गर्दन की अहमियत नहीं है, किसी की कोई अहमियत नहीं है।
یہی معیار صحابہ نے ہمیں دیا تھا، یہی معیار. اور آج جو چیزیں ہمیں روک لیتی ہیں میرے عزیزو، یہ ہمارا کمفرٹ جینے کا شوق، ہمارا آرام سے رہنے کا شوق ہمیں بہت ساری قربانیوں سے پیچھے لے جاتا ہے. کیوں نہیں بات کرتے آج کوئی حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر اگر کتے بھونکتے ہو، کوئی خاموش بیٹھتا ہے یا کوئی خاموشی سے سنتا ہے تو صرف اس کے پاس ایک مجبوری ہے، بولوں گا تو میرے بیوی بچوں کا کیا ہوگا، میرے گھر بار کا کیا ہوگا، میرے جائیداد کا کیا ہوگا. میں پوچھتا ہوں کیا وہ صحابہ کے بیوی بچے نہیں تھے، ان کی جائیدادیں نہیں تھی، ان کے گھر بار نہیں تھے؟ عزیزان گرامی وقار، ان کے تو ایسے تھے جن سے وہ کمال درجے عشق کرتے، محبت کرتے، لیکن جب حضور کی بات آتی تو کہتے کل جہاں ایک طرف، میرے مصطفیٰ کی محبت الگ ہے، اس کا مقام الگ ہے. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے یہی درجہ عشق ہمیں صحابہ نے دیا. اگر وہ چیز معاشرے میں آ جائے میرے عزیزوں، پھر تمہیں کوئی بٹھا نہیں سکے گا، کوئی تمہیں جھکا نہیں سکے گا. آج مجھے اس بات کا احساس ہے کہ میں جو باتیں کرتا ہوں اس سے لوگوں کو تکلیف کیوں ہے. بہت سارے خطیب ہیں، بہت سارے مقرر ہیں. مجھے ایک صاحب نے کہا تھا کہ آپ صرف مقرر نہیں ہیں، آپ صرف خطیب نہیں ہیں، ہمیں یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ لوگوں کے اندر انفلوئنس کتنا رکھتا ہے، لوگوں کے اندر اپنا اثر کتنا رکھتا ہے. اور ہم نے بتایا اثر کیا یہ زبان کی وجہ سے ہوتا ہے؟ زبان تو ہزاروں کے پاس ہے. نہیں، اثر یہ صرف اور صرف محبت مصطفیٰ کی وجہ سے ہوتا ہے. اور جہاں بندہ یہ احساس کر لے جاتا ہے میری ذمہ داری ہے، میں نبی کا ہوں اور میری ذمہ داری ہے، میرے عزیزوں پھر کسی خطیب اور مقرر کی بھی اسے ضرورت نہیں پیش آتی. وہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو قربانیاں دینے کے لیے کسی نے اکسایا تھا، کسی نے ابھارا تھا. کیسے وہ صحابیہ کی بات جب میں یاد کرتا ہوں تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. جنگ کے میدان کے بعد آتی ہے حضور کی بارگاہ میں اور کہتی ہے سنا ہے میرا جوان بیٹا شہید ہو گیا، اگر آپ حکم دیں تو میں اپنے بیٹے کی لاش دیکھوں. یہاں خبر آ جائے کسی کے مرنے کی تو کیا حالت ہوگی. لیکن ایک ماں ہے، حضور سے اجازت لے کر آتی ہے، اگر حکم دیں تو میں اپنے جوان بیٹے کو دیکھوں. حضور نے فرمایا دیکھ سکتی ہو، جاؤ. میدان میں لاشیں ہیں، اس میں ایک جوان بیٹا خون میں لت پت اس بوڑھی خاتون کا نیچے ہے. لاش کو اٹھایا، کپڑے ہٹایا، جبہ ہٹا کر کے پیٹھ کو دیکھا، پھر بوسہ لیا اور سجدہ کیا. جو صحابہ کھڑے تھے پوچھتے ہیں اماں جانی کیا کر رہی ہو؟ کہتی ہے خاتون مدینے کی، جب یہ جوان میرے گھر سے نکل رہا تھا میرا بیٹا، میں نے اسے وصیت کی تھی، سنا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر وقت سخت آ گیا ہے، مشرکین سختی سے حملہ کر دیے ہیں، بیٹا یاد رکھنا اگر حضور کو چھوڑ کر میدان سے بھاگتے ہوئے مارا گیا تو میں اپنا دودھ معاف نہیں کروں گی. میدان چھوڑ کر بھاگتے ہوئے مارا گیا تو میں اپنا دودھ نہیں معاف کروں گی. اور میں نے سنا آج میدان میں سے بہت سارے لوگوں پر ایسے حالات آ گئے تھے کہ ان کو بھاگنا پر مجبوری آ گئی، وہ ادھر ادھر بکھر گئے تھے. مجھے ڈر یہ تھا کہ میرا بیٹا بھی تو بھاگتے ہوئے نہیں مارا گیا. میں میدان میں آ کر یہی تو دیکھ رہی تھی پیٹھ پر تیر کے نشان تو نہیں ہے کہ بھاگتے ہوئے اس کو پیچھے سے کسی نے مارا. پھر میں سجدہ شکر اللہ کی بارگاہ میں اس لیے ادا کر رہی ہوں میرے بیٹے کی پیٹھ پر ایک بھی نشان نہیں ہے، جتنے سب سینے پر کھا کر کے مرا. وہ مائیں کیسی تھی، قربانیاں اور ان کے بعد سامنے بچوں کی لاشیں ہیں، اور وہ یہ کہتی اللہ کا شکر ہے کہ میرا بیٹا جمع مردی کے ساتھ گیا ہے. وہی مدینے کی خاتون ہے، وہ آتی ہے بارگاہ مصطفیٰ میں اور عرض کرتی ہے یا رسول اللہ کل مصیبت بعدک جلن، آپ ہیں تو پھر ہر مصیبت حل کی ہے.